बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, 2022 अपनी तमाम तर हंगामा खेजियों के साथ इख्तिताम पजीर हुआ, तारीख का हिस्सा बन गया और 2023 का सूरज नई उम्मीदों की किरणें बिखेरता हुआ उफ़क़ पर नमूदार हो गया है। खुदा करे कि ये साल हम सब के लिए खुशहाली का साल हो। आपको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो, लेकिन इसके साथ बहुत हिम्मत भी बांधना पड़ेगी, क्योंकि तज्ज़िये और सर्वे करने वाली इक़्तिसादी एजेंसियां साल 2023 के हवाले से हमें बहुत ख़बरदार कर रही हैं और बता रही हैं कि ये साल सख्त चैलेंजेस वाला साल होगा। सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि दुनिया के लिए ये साल चैलेंजेस लेकर आएगा। ख़ास तौर पर इन मुआशी चैलेंजेस का दुनिया भर को सामना करना पड़ेगा। लेकिन ऐसे में पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए ख़तरात और बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर वक्त की ललकार का मुकाबला करने वाले कम और वावेला करने वाले ज़्यादा होते हैं। लेकिन क्या है ना कि नए साल से हम बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता करते हैं और बेकरार इम्कानात जो हैं वो बांधे जाते हैं, सोचे जाते हैं। हम ये तवक्को करते हैं कि जिन मसाइल का सामना हम गुज़िश्ता साल में कर आए, नए साल में हमें उन मसाइल का सामना ना करना पड़े। तो कुछ उम्मीदें इन हुक्मरानों से हमारी आवाम ने भी बांधी हैं। आवाम की आवाज़ आप तक पहुँचाते हैं। मेरा ये मशवरा है कि भाई देखो, इंसान बन जाओ, अभी भी अल्लाह से डरो। जिसका हक है वो आप जो ना दे दो। अल्लाह ही हाफिज़ है भाई। अब जब अभी तक जो हो रहा है और आगे का पता नहीं क्या होगा। आवाम को भूखा मारा हुआ है, आवाम को आपको पता है हुकूमत ने। सियासतदानों से तो कोई तवक्को अभी नज़र नहीं आ रही है। ये है कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह अच्छा करेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। बात ये है कि हुकूमत की तरफ से तो हमें कोई उम्मीद ही नहीं है किसी भी चीज़ की। अल्लाह की तरफ से हमारा मुल्क जो चला रहा है, अल्लाह ही चला रहा है। ये चोर है, ये चोर है, किसको सही कहें? कौन सही है? ना कोई सही आया है और ना कोई सही आएगा। जो हमारी सियासी जमातें, मैं उनको ये कहना चाह रहा हूँ कि जब एक यानी जैसे कि इमरान खान साहब आए हैं तो दूसरी पार्टी जो है ना उनको उतारने में लग गई। कब काम करेगा? जो भी वज़ीर आज़म बनता है वो गवर्नमेंट कब काम करेगी? उसको तो सारा साल अपनी कुर्सी बचाने में लग जाता है। अब शहबाज शरीफ साहब आए हैं तो उनको कुर्सी से हटाने की साजिशें हो रही हैं, सारा कुछ हो रहा है। तो ऐसे मुल्क तरक्की नहीं करेगा। उम्मीद तो बड़ी है, इमरान खान आके चेंजिंग लाएगा, कुछ पुरानों से हमारी जान छुड़ा देगा। नया साल तो आ गया, हमारी तो यही उम्मीद है और यही तवक्को है कि जो हमारी हुकूमतें हैं हमारे लिए कुछ अच्छा सोचें, जो पीछे चले बीत गए उनको छोड़ें। उम्मीदें तो कुछ भी नहीं है मुल्क का, तो बस यही समझ लें कि कोई हाल नहीं है, ना कुछ नया साल चढ़ गया। लेकिन खुदा के घर आए हैं कि इबादत की है कि खुदा बस सब कुछ अच्छा करे। मेरी तो बस यही दुआ है और अपील है इनसे, ये सियासतदानों से, कि आप अपनी सियासत ना चमकाएं और गरीब आवाम है इनका बस ध्यान रखें। नए साल में मुझे उम्मीद है कि सियासतदान शायद कोई गरीब आवाम के लिए कुछ बेहतर करें और मुल्क को इस दिवालिया होने से बचाएं। हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इंशाल्लाह जो ये जो साल होगा ये आवाम के लिए फ़ायदेमंद होगा और हुकूमत को चाहिए कि वो जो अनस्टेबिलिटी है, ठीक है ना, तो उसके लिए तो पहले उनको ये चाहिए कि वो इलेक्शन करवाएं ताकि स्टेबिलिटी हासिल हो सके। नई हुकूमत आए, लोग उस पर ट्रस्ट करें, लोग इन्वेस्ट करें। 2000 जो अभी 22 गुजरा है, कोई इतना अच्छा नहीं रहा पाकिस्तान के लिए। जहाँ तक पॉलिटिकल जो सिनेरियो है वो पूरे मुल्क में कोई ज़्यादा हमारी जो है वो स्टेबल कंडीशन नहीं है इस वक्त। सब एक पेज पे नहीं होंगे, ये मुल्क जो है वो ऊपर दोबारा नहीं आ सकता। लास्ट ईयर में जो कुछ भी किया है तो अभी तो हम यही चाहेंगे कि जल्द से जल्द इलेक्शन करवाए जाएं ताकि जो कुछ भी है ना ये क्लियर हो। कोई भी ऐसा कोई लीडर पाकिस्तान को आज तक मिला है जो पाकिस्तान को संभाल सके। अगर ऐसा कोई लीडर जन्म लेता तो पाकिस्तान की ये हालत ना होती जो आप सबके सामने है। इमरान खान जो है, जो फिर भी एज़ कम्पेयर टू अदर लीडर्स, मेरे ख्याल में उसको चुनना चाहिए। साल 2023 में सियासतदानों से उम्मीदें रखना सही नहीं होगा, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि ये पेशावर लोग हैं, ये शुगल और मजाक के तौर पर सियासत में आते हैं। सियासतदानों को चाहिए अपना काम करें, जो आवाम को सहूलियात चाहिए वो उनको प्रोवाइड करें, लेकिन वो अभी प्रोवाइड कर नहीं पा रहे। उससे ऊपर तवक्को रखनी चाहिए, सियासतदानों को तवक्को नहीं रखनी चाहिए। सियासतदानों से ये है कि ये आपस की जंग को छोड़ दें, आपस की जंग को छोड़ के हमारी पार्लियामेंट समझ के चलाएं। सियासतदान मुफलस हो जाएं तो आज ये बच्चे इस तरह तो ना रुल रहे होते। सर, सियासतदानों से यही तवक्को थी कि जैसे 2022 में महंगाई बढ़ी रही है, ठीक है, इनको चाहिए था कि इसको कंट्रोल करें, लेकिन उन्होंने आवाम के लिए कुछ नहीं सोचा। अपने जो मफादात है वो इनको पीछे रखने चाहिए, एक टेबल पर बैठ के सोचना चाहिए
اور मुल्क की खातिर अवाम की खातिर इनको एक जगह बैठना चाहिए। वो एक दूसरे पर सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, किसी ने भी हमारे मुल्क का नहीं सोचा। पाकिस्तान का हुकूमत में बहुत मुसीबत हो गया, गरीब का हुकूमत में गरीब लोग का खाना खराब हो गया, सब सामान महंगा हो गया, वो नए वज़ीर-ए-आज़म नहीं मांगता है। हमारी तो ये जो गवर्नमेंट है इससे कोई किसी किस्म की कोई तवक्कुआत नहीं है, क्योंकि इस गवर्नमेंट ने तो बहुत ज़्यादा महंगाई कर दी और गरीब का जीना जो है ना बहुत मुश्किल हो गया है। इमरान खान के हुकूमत में गराई आ गया, सारे उठ गया कि ये गराई है, गराई ये बड़ा गराई हो गया। अब ये लोग नहीं उठता है कि ये गराई किसी वजह हो गया, ये सारे जुल्म है। कोई तवक्कुआत नहीं है सियासी क़यादत से। 2000 ये बद से बदतर हम होते जा रहे हैं। आप देखिए 2013 में हमारा क्या हशर था, 2018 में, और अब 2023 भी आ रहे हैं। इनसे कोई क्या तवक्को रखेगा? कोई चीज़ इन्होंने सस्ती की है? सियासतदानों ने सारा मुल्क तबाह किया है, सारा मुल्क बेड़ा गर्क किया है। एक आते जेब भरते, दूसरा आते जेब भरते। हमें सियासी क़यादत से कोई तवक्कुआत नहीं है। आज हमारी जितनी भी सियासी पार्टियां ये सब ने अपने मफादात के लिए काम किया है, आवाम के लिए किसी ने कुछ भी नहीं किया है। असल से नए क़यादत से कोई तवक्कुआत नए साल में नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ये सियासी लोग हैं, ये अपने ही लड़ रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं। अभी तक ये कोई आवाम का ख्याल नहीं रखने वाले। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ है अभी तक कोई भी सियासी पार्टी जो बात करते हैं बात और करते हैं और काम दूसरे करते हैं। अभी गरीब लोगों का बुरा हाल है, जीने से वो मरने को तरजीह देते हैं। जी हमें अपनी सियासत से ये तवक्काते हैं कि वो अपनी सियासत को फ़िलहाल साइड में रख कर आवाम के बारे में सोचे। हमारे लोगों को, हमारे जो यूथ हैं उनको जॉब्स दें, उन पर उनका फोकस होना चाहिए। इस साल 2022 में तो कुछ अच्छे नहीं थे, तो हम एक्सपेक्ट करेंगे इंशाल्लाह 2023 अच्छा रहेगा। होना तो ये चाहिए कि हम सब एक पेज पे आ जाए, मुल्क क्या सोचे, मुल्क का इकोनॉमी का सोचे। इकोनॉमी इतना ख़राब है कि बिल्कुल हर कोई जो है मतलब इफेक्ट है इससे। पॉलिटिकल लीडरशिप से ये तवक्कुआत है कि हम एक पॉजिटिव सोच के साथ, एक पॉजिटिव थॉट्स के साथ सबको एक लाइन पे खड़े होके एक पॉजिटिव सोच के साथ अपने मुल्क को बचाएं, अपने इकोनॉमी को और अपने मुल्क को आहिस्ता आहिस्ता आगे ले चलें। अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो इतना ड्रॉप हुआ है, लोगों को यूथ को चांसेस मिले कि वो सेल्फ स्किल्ड हो टूवर्ड्स द इम्प्रूवमेंट इन द लाइफ। तो होपफुली एक्सपेक्ट किया कि 2023 हमारा अच्छा रहेगा। पॉजिटिव तवक्कुआत ही हैं कि इकॉनमी पाकिस्तान की इस साल बेहतर हो जाए। जैसे कि पिछले साल भी बुरे हालात ही थे, इस साल हमें उम्मीद है, नए साल के साथ नई उम्मीद है कि इकॉनमी बेहतर की जाए। बीइंग अ पाकिस्तानी हमारी तो यही उम्मीद कर सकते हैं, जो पिछला 2022 गुजरा है वो कई मुश्किलात और कई जो इख्तलाफात थे उसमें उसकी नज़र हो गया, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि 2023 अच्छा गुजरे। तो अवाम की आवाज़ आपने सुनी। अवाम इन हुक्मरानों से मायूस भी नज़र आए, इन हुक्मरानों को खुदा का वास्ता भी देते रहे और न कहीं जो है वो ये भी कहते रहे कि हो सकता है कि इन हुक्मरानों को शायद कुछ अवाम का ख्याल आए, अपनी सियासत को एक तरफ रख कर वो अवाम के मफाद के लिए फ़ैसला करें। तो ये हुक्मरान क्या आने वाले साल में, इस नए साल में ऐसा करेंगे या नहीं? हमारे पैनलिस्ट को कितनी तवक्को है हुक्मरानों से, ये जानने की कोशिश करेंगे। साद रसूल साहब, आपकी जानिब आएंगे। आप समझते हैं कि हुक्मरान तबका आपस में लड़ने के बजाय एक होकर बैठेगा, इस साल आवाम के जो मसाइल हैं उन्हें हल करेगा और अपनी सियासत को एक तरफ रख देगा? देखिए, सबसे पहले तो सब लोगों को नए साल की खुशी की मुबारकबाद देते हुए मैं गुजारिश करूं कि जिसने भी ये सेगमेंट अगर देख ले, जो भी आपने चलवाया, तो इसके अंदर 2-3 बातें बड़ी वाज़ेह होती हैं और कुछ दिल के अंदर मज़ीद दुख और अफसोस उनकी वजह से पैदा होता है। एक ये कि आपको कोई भी शख्स इस तरह का नज़र नहीं आया जिसने कहा कि वाह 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 जब बड़ी ज़बरदस्त कारकर्दगी और हमें उम्मीद है कि कारकर्दगी ये कंटिन्यू करेंगे। दूसरी बात ये कि वो बूढ़ा शख्स हो, गरीब शख्स हो, ठेले पे खड़ा हो, वो इन हुक्मरानों को अल्लाह रसूल का वास्ता दे रहा है। आप डेस्परेशन देखें कि कम से कम 5 या 7 लोगों ने कहा कि ये मुल्क के हुक्मरान नहीं चला रहे, ये किसी वजह से अल्लाह ही चला रहा है। ये जो लास्ट रिजॉर्ट की डेस्परेशन है, ये इस वजह से है कि हुक्म के लोगों को लगता है कि इस सिस्टम में से, रियासत की इस मशीनरी में से, इन लोगों में से कुछ भला नहीं निकलेगा। और तीसरी बात जो जिसने बिल्कुल तकरीबन मेरा दिल, मुझे लगा कि अगर कोई भी सुने तो उसका दिल तोड़ दे, वो ये बात थी कि इस सब के बावजूद
اتنا ظلم سہنے کے باوجود، اتنی غربت دیکھنے کے باوجود، اتنی آپ نے دیکھا ہی ہے جس طرح کی گورننس پہ، سیلاب ہیں تو کچرا ہے تو پانی ہے، تو اس سب کے باوجود لوگوں کے اندر ایک امید ہے کہ اللہ کرے کہ چلیں پچھلے کام چھوڑیں، پھر بھی کسی طریقے سے آگے چلیں جو ہو گیا اس کو بھول جائیں، مہربانی کر کے اب کچرا اٹھا دیں۔ یہ جو ایک ہیوملٹی ہے ہمارے لوگوں کی، کسی اور ملک میں کوئی اور قوم ہوتی، اگر امریکہ کے حکمران ہماری طرح کے ہوتے تو ان کی قوم اس طرح کر کے معاف نہیں کر رہی ہوتی کہ چلیں پچھلی باتیں چھوڑ دیں، آگے کے لیے مہربانی کر کے کام کرتے ہیں۔ یہی بھارت ہوتا، انگلینڈ ہوتا تو لوگوں نے سڑکوں کے اوپر گھسیٹ کے تو باقی کام خود ہی پورا کر لیا ہوتا۔ ہمارے لوگوں میں اتنی دل میں نرمی ہے، اتنی ہمارے میں فلیکسیبلٹی ہے۔ اسٹرانگسٹ نیشن ان دا ورلڈ ٹائم میگزین نے ایک دفعہ پاکستان کو کہا، تو اتنی زیادہ ہے کہ اس کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ چلیں کسی طریقے یہ سسٹم چل پڑے۔ لیکن میں آپ کو اپنی امید بتاؤں، ایک طرف آپ وہ کلپس دکھا رہی تھیں، دوسری طرف اس وقت آپ زرداری صاحب اور دیگر لوگوں کی ہمیں تصویریں دکھا رہی ہیں۔ اب سچی بتائیں، یہ تصویریں دیکھیں لوگ اور بتائیں کہ کسی کو اس بات کا یقین ہے کہ یہ لوگ ہمارے مسائل ٹھیک کر دیں گے؟ اگر ہے تو میں اس بندے کو سلام کرتا ہوں، مجھے اس بات کا یقین نہیں۔ صحیح۔ سعد رسول صاحب کو حسن اس بات کا یقین نہیں ہے کہ یہ سیاستدان جو ہیں وہ عوام کے مسائل حل کریں گے۔ آپ کتنے پر امید ہیں اس نئے سال میں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاستدان جو ہیں سعد رسول صاحب کی نظر میں، جو اس وقت حکومت میں ہیں سیاستدان، جو پی ڈی ایم حکومت ہے ان کی نظر میں، ان سے انہیں کوئی امید نہیں ہے؟ وزیر اعظم بھی جب آئے شہباز شریف صاحب، آٹے کا جب بحران آیا تو انہوں نے کہا کہ اگر مجھے اپنے کپڑے بیچ کر بھی آٹا سستا کرنا پڑا تو میں کروں گا۔ اس سال بھی ہم ان سیاستدانوں سے، سبھی سیاستدانوں سے بڑے بڑے اعلانات سنیں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کے لیے کچھ کریں گے؟ یہ دیکھیں، بڑی عجیب چیز ہے کہ سیاستدان کو خود تو چلنا نہیں آتا بغیر سہارے کے، اور وہ ملک چلانے کے دعوے کرتے ہیں۔ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، سہارا لیے بغیر ملک نہیں چلایا جا سکا۔ کبھی بھی سیاستدانوں نے خود اپنے بل بوتے پر، اپنے وزن پر کھڑے ہونا نہیں سیکھا۔ جب وہ یہ سیکھ جائیں گے، اور وہ اس وقت سیکھا جائے گا جب تمام سے کھلا دل رکھ کے مشاورت کی جائے گی، ہر پہلو میں، ہر بڑے ایشو میں یہ تمام ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرنا پسند کریں گے۔ سعد رسول صاحب تو پھر پی ڈی ایم حکومت کے بارے چور میں بھی اور دوسرے بھی سب لوگ سب بالکل۔ چاہے وہ عمران دیکھیں اس میں میری حسن رضا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر بات کر رہا ہوں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ کوئی تو تفریق کریں حسن صاحب، اچھے اور برے میں کوئی تو تفریق کریں۔ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ایک بندہ ایم این اے بن گیا تو اب اس میں کوئی تفریق نہیں ہم کر سکتے۔ دیکھیں ملک کے لیے ہمیں کوئی تو تفریق اچھے برے میں کرنی ہے، اچھے برے میں کوئی تفریق تو ہوگی، اپنا میجر ڈٹرمن کر دیں، آپ بتا دیں کیا تفریق ہے، لیکن اچھے اور برے میں کوئی تفریق تو ہوگی نا۔ آپ اچھے اور برے میں جو ہے وہ تفریق کرتے کرتے ملک کو آپ اس نہج پر لے آئے کہ جہاں پر ہمارے لیے ایک چیلنج بن چکا ہے۔ سعد رسول صاحب، وہ بالکل بات ہے آپ کی درست ہے، افغانستان کا معاملہ ہمارے لیے چیلنج ہے۔ آئندہ آنے والے مہینوں میں دہشت گردی بڑھتی دکھائی دے رہی ہے، وہ ہمارے لیے ایک بڑا چیلنج بن کر سامنے آئے گا۔ معاشی عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام، آپ جس بھی معاملے کو دیکھیں، یہ جتنے بھی ہم نے شارٹ سنے ہیں، عوام کی رائے جانی، سروے جانا، یہ سب اگر دیکھا جائے، اس کو ملا لیا جائے تو ہم اس نقطے پر پہنچتے ہیں جو میں سمجھ رہا ہوں کہ سیاسی عدم استحکام کا خاتمہ ہونا چاہیے، سیاست کو مستحکم ہونا چاہیے۔ کون کرے گا حسن؟ اور اس کے لیے دیکھیں، میں کچھ 6-7 نکات ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ارباب اختیارات اور دیگر افراد جو اس ملک کو چلانے والے ہیں، ان سب کو اور تمام سیاسی جماعتوں کو سوچ سمجھ کر ان 6 نکات پر بیٹھنا پڑے گا۔ نمبر 1، سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنا ہوگا۔ نمبر 2، معاشی استحکام کے لیے میثاق معیشت کیا جائے اور 30 سالہ پلان رکھا جائے کہ یہ ہمارا 30 سالہ پلان ہے، جو بھی حکومت آئے ملک کی خاطر، ملک کی ترقی کی خاطر ہمیں اس پلان کو آگے لے کے چلنا ہے۔ نمبر 3، ملک میں شفاف انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جائے۔ اس میں سب سے زیادہ اہم ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھی ہوں
तमाम जमातें अपनी अपनी सिफारिश हसन रजा साहब, ये आप नवाज शरीफ और देखिए, ये मैं तमाम जमातों की सुन रहा हूँ, आप साहब की बात पूरी होने दें, ये आप सुने। वो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि तमाम जमातें इकट्ठी हों, उसमें बल्दियाती इंतखाबात भी होने चाहिए, उसमें आम इंतखाबात भी होने चाहिए। नंबर 4, मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमें नेशनल एक्शन प्लान का सिलसिला जारी रखना चाहिए। उसके मुताबिक हमें सख्त और बड़े फैसले लेने चाहिए, और हमारे पास जो थिंक टैंक्स मौजूद हैं उनकी राय को देखते हुए हमें मुल्क के लिए एक होना पड़ेगा। 5वां, हमें मुल्क के वो अदारे जो खसारे में जा रहे हैं उनके रिफॉर्म्स के जो बड़े फैसले लिए जाए, उसमें चाहे PIA हो, रेलवे हो, या जो भी अदारा हो जो खसारे का बाइस बन रहा है। और 7वां है, छठा, जिसे मैं कह सकता हूं कि वो एहतसाब का अदारा साफ और शफाफ होना चाहिए, जिस पर कोई उंगली ना उठा सके, ना उसमें सियासतदान इन्वॉल्व हो, ना ही कोई और भी इन्वॉल्व हो। और इस पर, और अगर ये 6-7 पॉइंट जो है ये नकात पर अमल दरामद किया जाए तो इससे मैं ये कह सकता हूं, जो मैं समझता हूं कि जो है वो मुल्क भी जो है वो मुस्तहकम होता दिखाई देगा, बेरोजगारी का खात्मा भी होगा। जो सादर रसूल साहब ये बातें करते, दावे करते हैं कि तफरीक कर दी जाए, अगर हम इस तफरीक में पड़ गए तो हमें पहले ही बहुत नुकसान हो चुका। सादर रसूल साहब, ये मैं समझता हूं कि तफरीक की वजह से ही तो मुल्क इस पोजीशन पर पहुंचा। मैं आपकी डिमांड्स में 2 डिमांड्स ऐड करना चाहता हूं। कोई कुछ कह रहे हैं कि आप भी कुछ कहना चाहते हैं? कोई आपके पास भी कुछ निकात? मैं इन हसन के 6 निकात में मैं 2 निकात और ऐड करना चाहता हूँ। एक ये कि मनो सलवा उतरना शुरू हो जाए, दूसरा ये कि दूध और शहद की नहरें बहनी शुरू हो जाएं। अच्छा। अगर ये सारी चीजें ठीक हो जाएं, हुक्मरान सारे इकट्ठे चाल पड़े हैं, नेशनल एक्शन प्लान पे अमल करना शुरू कर दें, कौम का जज्बा पैदा हो जाए, मनो सलवा उतरना शुरू हो जाए, दूध और शहद की नहरें बहनी शुरू हो जाएं, तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा मुल्क। ओ भाई हसन साहब, आप ये कह रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, शर्जील मेमन, आप कह रहे हैं कि आपके ख्याल में सन 2023 में ये लोग या ये डिलीवर कर पाएंगे, एक पॉसिबिलिटी। दूसरी पॉसिबिलिटी ये आप कह रहे हैं क्योंकि तफरीक नहीं कर सकते, क्योंकि ये सारे एक ही हैं, हमारे लिए बड़े बाइज्जत हैं, हम सबको सर आंखों पे रखते हैं, हमारे हुक्मरान हैं, तो हमें इन सब लोगों के साथ बैठ के ये एक जुमला, हमें सिंध हुकूमत को वापस दिल में समझाना चाहिए कि जो हर साल 186 बच्चे पिछले साल थर में पानी से मर गए, आपको थोड़ा सा खौफ खुदा करना चाहिए। और क्यों ना सब लोग इकट्ठे बैठ जाएं एक मैरियट के अच्छे से होटल के अंदर और एक राउंड सी टेबल लगा लें, महंगा सा खाना ऑर्डर करें और उसके ऊपर एक प्रेस रिलीज जारी कर दें। हसन साहब, इस तरह मुल्क ठीक होगा। नहीं तो आप किस तरह चाहते हैं? आप चाहते हैं अवाम को तकसीम कर दिया जाए, करप्शन केसेस जो है वो हर जो भी हुकूमत है वो साबका हुकूमत पर करप्शन केसेस बनाए, नई हुकूमत आने वाले अपने केसेस खत्म कर दे। झूठ में इस तरह ये सिस्टम बेहतर नहीं होगा। सब एक दफा बैठना पड़ेगा, इस्लाहात हर चीज में होना पड़ेगी। हसन और सादर रसूल साहब, आप लोग ये शायद कहना चाह रहे हैं कि एहतसाब जो है वो एहतसाब का सिलसिला चलते रहना चाहिए और अपने अपने हलकों में या अपने अपने सूबों में जो है मसाइल का भी हल करें। अगर एहतसाब का अमल चलेगा तो इकट्ठे कैसे बैठेंगे? आप चाह रहे हैं इकट्ठे ना बैठे, तफरीक का अमल बगैर तो हल नहीं है हसन। अगर ये इकट्ठा नहीं बैठेंगे, सादर रसूल ने भी निकात दिए, आपने भी 6 पॉइंट्स रखे हुक्मरानों के सामने, बताया कि आप लोगों को मिलकर बैठना होगा और ये काम करने होंगे। सबसे बड़ी बात यही है कि ये लोग मिलकर बैठेंगे कैसे बैठेंगे एक मेज पर, कैसे फैसले करेंगे आवाम? देखिए ना, इन्होंने आवाम को बुनियादी तौर पे सियासतदानों ने आवाम को गुलामी से निकलने ही नहीं दिया और गुमराह करके रखा हुआ है। हम माजी में भी जब राजाओं का ज़माना था उस वक्त भी हम गुलाम थे, और फिर जब अंग्रेज़ों का ज़माना आया उस वक्त भी हम गुलाम थे। अभी भी सियासतदानों के मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में अवाम को गुमराह करके रखा है, इनडायरेक्टली तौर पे अवाम को गुलाम भी रखा है। जब अवाम को समझ आने लगती है तो फिर अवाम इनको चेहरा दिखाते हैं। अवाम यही मुतालबा करती है कि आप हमें गुलामी में अगर आपने रखना है साइड पे कर दे, गुलामी से निकाल के आप अवाम का सोचें, आप मुल्क का सोचें। देखें, आप जो बात कर रही हो, सादर रसूल साहब जो बात कर रहे हैं कि हमें इन चीज़ों से निकलना चाहिए, अगर हम इन चीज़ों पे नहीं बैठेंगे, अगर हमारे अदारे मुख्तदर हल्के इस चीज़ों को नहीं सोचेंगे, अगर हमारी जुडिशरी इस चीज़ों को नहीं सोचेगी, अगर हमारे वो सियासतदान जो मुल्क के बड़े होने के दावे करते हैं वो इन चीज़ों को नहीं संजीदगी से सोचेंगे, तो आज ये मामला जो आज हम बातें कर रहे हैं, देखें ये फैसले मुश्किल होंगे, लेकिन हमें नामुमकिनात में से नहीं है, कोई चीज़ नामुमकिनात में से नहीं है। मुमकिन होती है अगर मेहनत करें, अगर तब। देखिए सादर रसूल साहब, मुमकिनात में से आप मुझे बताएं क्या है? सारा कुछ मुमकिनात में से है।
ٹھیک ہے، حسن کہہ رہے ہیں صادر سول صاحب کہ سب کچھ ممکنات میں سے سب کچھ ہو اگر ہم سکتا اسی ہے. طرح چلتے ہیں اگلے سال میں بھی ہم یہی باتیں کریں گے صادر سول صاحب کہ فلاں کام نہیں ہوا، معیشت کا جو ہے وہ حالات برے ہو گئے. ٹھیک ہے صادر سول صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کے پاس شاید کوئی حل ہے. بات تو سن. ہاں ہاں میں اس بات پہ ایمان رکھتا ہوں کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو ہر چیز ممکن ہے، اس کے اندر کیا دو رائے ہیں. ہو سکتا ہے صبح آصف علی زرداری صاحب اٹھیں اور ان سے زیادہ محب وطن اور ایماندار آدمی کوئی نہ ہو. بھائی یہ ممکنات میں سے کیا ہے اس کے اوپر تو نہیں بحث ہو رہی، اصل میں کیا ہو رہا ہے اس پہ بحث ہو رہی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں اس وقت ملک کا مسئلہ کیا ہے، اور بصد احترام میری کیونکہ آج پہلا سال ہے ہمیں اس طرح کی ایشوز پہ بات کرنی چاہیے. دیکھیں اس وقت سسٹم کی کریڈیبلٹی کا مسئلہ ہے. اگر اگر وزیر اعظم پاکستان اس وقت ایک پریس کانفرنس کر کے کہے کہ فلانا شخص کرپٹ ہے اور یہ میں نے ایف آئی آر کاٹ دیا، اور انٹیریئر منسٹر کہے کہ میں نے اس کو اریسٹ کر لیا ہے، تو عوام کے اندر بالکل اس بات کا یقین نہیں کہ واقعی وہ اریسٹ ہوگا. لوگ سمجھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں سسٹم نے کیا ہے، کوئی پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ کوئی سیاسی مسئلہ ہو. عدالتیں جس کو چھوڑ دیتی ہیں، جن لوگوں کو انفارچونیٹلی عدالتوں نے باعزت رہا کر دیا، لوگوں کا یقین نہیں ہے کہ وہ لوگ جو ہیں گناہگار نہیں ہیں. عدالتوں نے عزیر بلوچ کو باعزت رہا کر دیا، عدالتوں نے ایون فیلڈ کے ریفرنسز کے اندر ایکویٹلز کر دیے. لوگوں کا خیال ہے کہ کرپشن نہیں ہوئی. بھئی سسٹم کے فیصلوں پہ انٹیریئر منسٹر کہتا ہے ایک شخص جو ہے وہ کرپٹ، وہ تصادم کہیں پہ کر رہا ہے، کوئی دہشت گردی کر رہا ہے، لوگوں کو اس پہ یقین نہیں. عدالت کہتی ہے یہ بندہ بے قصور ہے، لوگوں کو اس پہ یقین نہیں. پرائم منسٹر کہتا ہے کہ میں کام کر دوں گا، لوگوں کو اس پہ یقین نہیں. لوگوں کو اس سسٹم پہ یقین نہیں ہے. جب لوگوں کا سسٹم پہ یقین ختم ہو جائے گا تو آپ کو دو میں سے عدالتیں جس شخص کو عدالت کہہ دیتی ہے کہ یہ باعزت بری ہے، کیا آپ کے خیال میں لوگوں کا خیال ہے وہ باعزت بری ہے؟ کیا اس نے کرپشن نہیں کی؟ بھئی لوگوں کا سسٹم سے اعتماد اٹھ گیا. جب سسٹم سے اعتماد اٹھ جائے تو ایک میں سے صرف دو چیزیں کی جا سکتی ہیں. وہ کیا حسن صاحب، اور وہ یہ ہے کہ یا سسٹم کے اندر صحیح اور غلط، درست اور نہیں درست، کانسٹیٹیوشنل، انکانسٹیٹیوشنل، لیگل، اللیگل، کرپٹ، ناٹ کرپٹ، آنیسٹ، ڈس آنیسٹ کی واپس کوئی تعین کرنے کا میجر طے کریں جس پہ سب کو اعتماد ہو کہ ہاں اس سسٹم کے تھرو جب یہ کیا جائے گا تو ہم سب کو اعتماد ہوگا، عوام کو اعتماد ہوگا کہ واقعی سسٹم نے ڈیلیور کیا. اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو سسٹم مہربانی کر کے ایک سیکنڈ گزارش سن لیں، تو سسٹم کو مہربانی کر کے عوام اگر یہ نہیں اب ہمارے سیاستدان کریں گے تو عوام اپنے زور پہ چینج کرے گی. کیا کریں؟ میری اس کے اندر گزارش یہ ہے کیا کریں صادر صول صاحب؟ نہیں میری اس کے اندر گزارش جی میں گزارش کروں. میری اس کے اندر گزارش یہ ہے، اور آج کا دن خاص طور پہ ہم تھوڑا سا اپنے آپ کو اس ہفتے کی ٹیکنیکل حکومت اور اگلے ہفتے کی حکومت سے نکال کے ذرا پاکستان کے بارے میں اگر سوچیں، ہم نے اپنے معاشرے کے اندر اچھے برے کی تفریق ختم کر دی ہے. ایک چور، ایک ڈاکو جب وہ ایم این اے بن جاتا ہے تو ہم سب جا کے اس کو سلوٹ کرتے ہیں. اس کے سامنے پولیس والے اس کے سامنے جھک کے کام کر رہے ہوتے ہیں. جب معاشرے میں سے سچ اور جھوٹ کی، اچھائی اور بدی کی تفریق ختم ہو جائے گی تو اسی طرح کے حکمران ہوں گے، وہ اسی طرح کی. صاحب جتنی آپ نے جو منظرنامہ پیش کیا اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ سیاستدانوں کو سسٹم بہتر کرنے کے لیے پارلیمنٹ جائیں، قانون سازی کریں، وہاں پر امپلیمنٹ کروانے کے لیے وہاں پر جو ہے ترجیحات میں رکھیں. اگر اسی طرح آپ پارلیمنٹ سے باہر رہ کر دروازے کھٹکھٹاتے رہے تو پھر یہ معاملہ اسی طرح چلتا جائے گا. آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا، اور صادر رسول صاحب نے جو حکمرانوں سے گلے شکوے کیے وہ بھی حکمرانوں نے سن لی ہے. بات وہی ہے کہ جب تک سیاستدان مل کر نہیں بیٹھیں گے اور اس کے علاوہ مسائل حل نہیں ہوں گے، اور اس کے علاوہ کوئی حل ہے ہی نہیں، کیونکہ آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، آپ نے وہاں جانا ہے، وہاں سے عوام کے مسائل حل کرنے ہیں. بہرحال یہ الیکشن کا سال ہے، لیکن کیا اس سال الیکشن ہوتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں؟ یہ سوال رکھیں گے اپنے پینلسٹ کے سامنے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। नया साल शुरू हो गया, नए साल के लिए सियासी जोड़ तोड़ का भी आगाज़ हो गया है। MKM धड़ों में मुमकिना इत्तेहाद और बलोचिस्तान अवामी पार्टी में फूट आइंदा के सियासी मंजरनामे को वाज़े कर रही है। MKM के हवाले से कहा जा रहा है कि जनाब अब जो है ये मुमकिन होता जा रहा है कि तमाम जो धड़े हैं वो एक प्लेटफॉर्म के नीचे इत्तेहाद कर रहे हैं, मुत्तहिद हो रहे हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब इस हवाले से क्या कह रहे हैं, आपको दिखाते हैं। तो डूबती कश्तियों से छलांग लगाने का क्या वक्त आ गया? कौन इस साल सियासत में इन और कौन सियासत से आउट होगा, इसके लिए सियासी जोड़ तोड़ जो है उसका आगाज़ हो चुका है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी इसमें अपना किरदार अदा कर रहे हैं और तमाम सियासी जमातों की जानिब से सोचा जा रहा है जो कि PDM इत्तेहाद में मौजूद हैं कि वो भी PDM के साथ अपना इत्तेहाद मज़ीद बरकरार रख सकेंगी या नहीं रखेंगी। इसी के तनाज़ुर में हसन आपसे सवाल है कि कानूनी और आइनी लिहाज से तो ये साल जो है वो इलेक्शन का साल है, लेकिन क्या इस साल आपको इंतखाबात होते हुए नज़र भी आ रहे हैं? देखिए, आइनी तौर पे तो इसी साल इलेक्शन होने चाहिए और उसके लिए तमाम जमातें जो हैं वो अपने ताईं जो है वो इसकी तैयारी करते भी नज़र आ रही हैं। लेकिन जो आप ये बात कर रही हैं वो कि कश्ती में तो अगर देखा जाए तो छेद बहुत ज़्यादा हो गए और अब जो है वो डूबती चली जा रही है। अब उस कश्ती में जितने भी अफराद 12-13 जमातें अगर वहाँ पर मौजूद थी तो वो अपने आप को मौका पाकर बचाने के लिए जो है वो इधर उधर निकलते दिखाई दे रहे हैं। बुनियादी तौर पर अब इनका जो मकासद थे वो कहीं ना कहीं पूरे होते दिखाई दिए, कहीं पूरे होते नहीं दिखाई दिए। और रही बात कराची की, तो MQM और पाकिस्तान मुस्लिम लीग ये उस वक्त इसका क़याम अमल में लाया गया था जब जुल्फ़िकार भुट्टो को फांसी दी गई। उसके बाद PNA उससे पहले एक लॉन्च की गई थी 1977 के बाद। फिर उसमें जब उनकी फांसी के बाद PNA को ख़त्म करने के लिए कोशिशें की गई। फिर उसी तनाजुर में 2 सियासी जमातों को लॉन्च किया गया था, एक थी MQM और एक थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग। और MQM को जो है वो सिंध में टास्क दिया गया था, मुस्लिम लीग को पंजाब में टास्क दिया गया था, क्योंकि सिंध में भुट्टो का शहर था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उरूज था, तो उसको ख़त्म करने के लिए इसको लसानी फसादात के लिए आगे किया गया था। बुनियादी तौर पर अगर आप बैकग्राउंड को जाने तो अब भी अगर देखा जाए तो MKM को किसी एक मकसद के लिए ही इकट्ठा करके उनको कराची में लाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं और तमाम को एक पेज पर लाया जाएगा, MKM को इकट्ठा किया जाएगा। लेकिन इससे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी होगा। लेकिन PTI क्योंकि वहां पर पहली एक पोजीशन अक्सरियत रख चुकी है। अगर आप इस चीज को देख ले कि गुज़श्ता चंद सालों में MQM का इत्तेहाद पाकिस्तान तरीके इंसाफ के साथ भी रहा, PDM जमातों के साथ भी रहा, इनडायरेक्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी रहा, तो इत्तेहाद तो इनका रहा है और इख्तलाफात भी इनके रहे हैं। लेकिन अब ये इकट्ठे होकर ये समझते हैं कि हमारी तफरीक में, हमारे अलहदा होने से हमें नुकसान ज्यादा हुआ है, इसलिए वो एक पेज पर इकट्ठा होकर कराची के लिए जो है वो एक नए जो है पोजीशन लेके सामने आना। साथ ये भी बता दीजिए क्विकली मुझे कि इस साल 2023 में आपको जनरल इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं या फिर PDM इत्तेहाद जो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक इसे अगले साल तक ले जाएगी? देखिए, मुझे लगता यह है कि शायद 3 माह का टास्क दिया जाएगा इसहाक डार साहब को कि वो मुआशी हालात को किस हद तक बेहतर कर सकते हैं। अगर बेहतर नहीं किए तो फिर प्रेशर डेवलप किया जाएगा और कोशिश की जाएगी या तो, और फिर दूसरा मुआशी हालात को भी देखा जाएगा, क्योंकि IMF के साथ बहुत सारा हमारे मामला जुलते दिखाई दे रहे, हमारे पास और कोई हल नहीं है। अगर हम जनवरी के एंड तक वहां से हमारी पोजीशन क्लियर नहीं होती तो हमें जो कतर, सऊदी अरब से जो हमें पैसे आने हैं 2 अरब 3 अरब डॉलर वो नहीं आ सकेंगे, हालात किसी और तरफ जाएंगे। फिर मुमकिन है कि 2014 में हो, लेकिन आईनी तौर पर इसी साल इलेक्शन होने चाहिए। अदील, आपकी जानिब आएंगे। हसन का कहना है कि अगर हालात बेहतर हो जाते हैं, खासतौर पर मुआशी हालात, तो हो सकता है कि PDM जो है वो इंतखाबात को एक साल मजीद आगे ले जाए, वरना इसी साल ही इंतखाबात करा दिए जाएंगे। आप क्या होता हुआ देख रहे हैं? इस साल आपको इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं? देखिए, मैं आपको एक खबर भी देता चलूं कि हमारे मुसद्दका ज़राए ने ये बताया है कि 2022 में 3 ऐसे मौके आए थे जब असम्बली तहलील हो जानी थी और इस पे जो हुकूमती जमातें हैं उनमें भी ये कंसेंसस काफ़ी हद तक पाया जाता था कि असम्बली तहलील कर दी जाए। एक वाक़या जो है वो तो चूँकि काफ़ी हद तक रिपोर्ट भी हो चुका, वो मामला था 22 और 23 मई का। उसके बाद सितंबर और अक्टूबर में ये 2 मौके ऐसे आए जिसमें असम्बलियाँ तहलील हो जाने के हवाले से
جو حالات نظر آ رہے تھے، اچھا جیسا کہ بھی آپ پوچھ رہی ہیں نا کہ معاشی حالات کے حوالے سے بھی، تو اس وقت بھی یہی خطرہ تھا کہ چیزیں سنبھلیں گی نہیں، اس میں بہتر صورتحال یہی ہے مل بیٹھ کے الیکشن میں چلا جائے. لیکن یہ ان تینوں مرتبہ اسمبلی نہ ٹوٹنے کی وجہ جو ذرائع قرار دیتے ہیں وہ عمران خان صاحب کا رویہ تھا. اگر عمران خان صاحب کوئی نرم رویہ اپناتے، عمران خان صاحب بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے، اور وہ ہر مرتبہ جب وہ سڑکوں پہ نکلنے کی کال دے کر یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر یہ اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں یا یہ جو سیٹ اپ ہے یہ ختم ہوتا ہے تو پھر یہ سارا سیاسی کریڈٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو جانا تھا اور یہ پولیٹیکل مائلیج ان کو ملنی تھی. تو آنے والے یہ جو مہینے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی اگر تیسرا موقع یہ اکتوبر میں بنا اور دوسرا موقع سپٹمبر میں تھا. اب 2023 میں اگر انتخابات جو ہیں وہ قبل از وقت ہونے ہیں، وقت سے آگے لے جانا بہت مشکل ہے، لیکن اگر یہ وقت سے پہلے ہونے ہیں تو اس میں عمران خان صاحب کو اپنے رویے میں نرمی لانی ہوگی، عمران خان صاحب کو ان کے ساتھ بیٹھنا ہوگا. عمران خان صاحب ابھی بھی اس موڈ پہ نظر تو نہیں آ رہے کہ وہ اپنے لہجے میں کچھ نرمی لے کر آئیں گے؟ رویہ تو ابھی بھی ان کا جا رہے آنا ہی ہے. اچھا، یہاں ایک اور بھی میں ساتھ خبر دیتا چلوں کہ عمران خان صاحب کے جو رویے میں نرمی نہیں آ رہی، اور عمران خان صاحب سمجھ رہے ہیں کہ سابق آرمی چیف چونکہ وہ ریٹائر ہو چکے ہیں تو ان پر تنقید کرنے سے شاید انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا اور ان پر کوئی دباؤ نہیں آئے گا. یہ بھی میں آپ کو ذرائع کے حوالے سے خبر دیتا چلوں کہ جو انسٹیٹیوشن ہے وہ ایک انڈیویجول کی حیثیت سے نہیں، ایک سابق آرمی چیف، ایک سابق سربراہ کے طور پر ان کے ساتھ کھڑا ہے. اور اگر عمران خان صاحب یہ تنقید اسی انداز میں جاری رکھتے ہیں اور اٹیک کرتے رہیں گے تو ایسی صورت میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ تصور نہ کریں کہ ان کے معاملات جو ہیں وہ کہیں ٹھیک ہو جائیں گے یا اس میں اسٹیبلشمنٹ اپنا کوئی رول پلے کرے گی. تو اس میں عمران خان صاحب پر بھی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر انتخابات وقت سے پہلے ہونے ہیں، کیونکہ معاشی صورتحال یہ ہے کہ اس معاشی صورتحال میں پی ڈی ایم جماعتیں قبل از وقت انتخابات میں جانا ان کے لیے بہت بڑا سیاسی خسارہ ہے. اس میں ایسی صورت میں مل بیٹھ کے کوئی ایگریمنٹ کر کے اور ون ون سچویشن بنا کے ہی کوئی قبل از وقت انتخابات میں جایا جا سکتا ہے. لیکن ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح سے جو صورتحال نظر آ رہی ہے، آئی ایم ایف کی ٹف کنڈیشن ہے، آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے اور اس میں جو فیصلے ہونے ہیں، ٹیکسز لگنے ہیں، اور ایسے میں فوری انتخابات میں جانے کی پوزیشن میں پی ڈی ایم جماعتیں نہیں ہیں. جو اتحاد ہے یہ فوری الیکشن کے حق میں اس وقت اب زیادہ کرٹیکل سچویشن ہو چکی ہے. تو ایسی صورت میں جو مل بیٹھنے کا جو ماحول ہے وہ ظاہر دونوں طرف سے ہونا ہے، لیکن اس میں عمران خان صاحب کو بھی نرمی دکھانی ہے. اچھا عدیل، آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نرمی نہیں دکھا رہے، اور جس طرح آپ نے حوالہ بھی دیا کہ ادارہ جو ہے وہ اپنے سابق سربراہ کے ساتھ بھی کھڑا ہے، احسن اقبال بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اپنی خیر منائیں، ان کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے. وہ کس خطرے کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں؟ دیکھیں، عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں یہ بڑے سیاسی طور پر بہت خطرناک کیسز ہیں، اور عمران خان صاحب کو یہ خود نظر بھی آ رہا ہے. وہ اپنے جو ان سے ملاقات کرنے والے لوگ ہیں ان کو یہ کہتے بھی ہیں کہ مجھے توشہ خانہ کیس میں ڈسکوالیفائی کروایا جائے گا. اچھا، وہ کہتے ہیں کروایا جائے گا. اس کیس کے اگر میرٹس پہ جایا جائے، اس کیس میں جو چیزیں، جو قانون ہے، اس کیس میں جو چیزیں ابھی تک سامنے آئی ہیں اس میں خود پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیس الیکشن ایکٹ کے جو چیزیں ہیں اس کے تناظر میں، اور جو کرپٹ پریکٹس کا معاملہ جو عدالت میں، ماتحت عدالت میں اس وقت چل رہا ہے، اس میں عمران خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ بڑی آسان نظر آ رہی ہے. تو ایسے میں عمران خان صاحب جو ہے وہ جہاں الیکشن کی تاریخ پر اس وقت الیکشن کی تاریخ مانگ رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ اب ان کا جو دوسرا مطالبہ بھی اس میں ایڈ ہو چکا ہے وہ یہ ہے
کہ اس جو کیسز کے معاملے پہ جس طرح سختی سے چلا جا رہا ہے اس معاملے میں بھی انہیں ریلیف ملے گا تو اب تب بات بنے گی, اب صرف الیکشن کی تاریخ پہ بات نہیں بنے گی. ٹھیک ہے, بات اس سے آگے بڑھ گئی ہے. سعد رسول صاحب کی جانب آتے ہیں آپ کا ہی نقطہ لے کر. سعد رسول صاحب, عدیل وڑائی صاحب کا ان کے تجزیے کے مطابق جو ہے عمران خان کی نااہلی ہو سکتی ہے اس سال, تو آپ کی نظر میں اس سال کون نااہل اور اہل ہونے جا رہے ہیں سیاست کے لیے؟ دیکھیے, میں عدیل صاحب کی ہمیشہ خبر بالکل ٹھیک ہوتی ہے اور عدیل صاحب ہی کی خبریں سن کے ہم اپنا تجزیہ کرتے ہیں, لیکن یہ جو انہوں نے عدیل صاحب نے جو دوسری بات کی, اگر یہ خبر واقعی اسی طرح ہے کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے صرف الیکشن کی ڈیٹ نہیں چاہیے بلکہ مجھے کیسز میں کچھ رعایت چاہیے, تو میں بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوں اس بات سے, کیونکہ موقف یہ ہے اور ہونا یہ چاہیے کہ آپ الیکشن میں جانا چاہتے ہیں, سیاست آپ اپنی کرنا چاہتے ہیں, جو کیسز ہیں وہ تو عدالتی معاملہ ہے, اس کے اندر وہ عمران خان صاحب کا تو ہمیشہ سے موقف ہی یہ رہا ہے کہ یہ لوگ جب بھی بات کرتے ہیں آپس میں اپنے کیسز معاف کرا لیتے ہیں. تو اگر کسی بھی لیول پہ عمران خان صاحب کی کانورسیشن صرف الیکشن کی ڈیٹ کی نہیں ہو رہی, ساتھ ساتھ کیسز کی بھی ہو رہی ہے, تو میں پرسنلی اس میں ڈس اپوائنٹڈ ہوں, کیونکہ میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو ان کیسز سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیٹس امیجن, اور نہ ہی عمران خان صاحب کو اس کے اوپر نیگوشیٹ کرنا چاہیے. دیکھیے, ایک سیاسی حقیقت ہے پاکستان کے اندر جس کو اس وقت کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا, آئین پاکستان بھی ڈینائی نہیں کر سکتا, اور وہ یہ کہ اگر عمران خان صاحب اس وقت ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں, عمران خان صاحب تا عمر الیکشن نہ لڑنے کے ان کے خلاف فیصلہ ہو جائے, تو بھی وہ اس وقت پاکستان کی سیاست کی سب سے ضروری شخصیت رہیں گے. ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب پچھلے کچھ سالوں میں ملک سے باہر تھے, اس وقت بھی سیاست کی اہم ترین اور ضروری شخصیت ہیں. اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں, واپس آئیں گے, مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ملک میں بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے. ابھی دسمبر میں جو گیلپ سروے ہوا اس کے مطابق 82% لوگوں کا کہنا ہے کہ بے روزگاری 6 ماہ میں مزید بڑھ گئی ہے. ان حالات کی بہترین عکاسی کرتی ویڈیو بھی ہم اپنے ناظرین کو اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر دکھائیں گے. اور سعد رسول صاحب, اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے اسی تناظر میں یہ سوال بھی کرنا چاہوں گی. اسلام آباد اسپورٹس کمپلیکس کے مناظر ہیں جہاں پر پولیس میں بھرتی کے لیے 30,000 سے زائد افراد موجود ہیں, اور یہ ویڈیو جو ہے وائرل ہوئی ہے. اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ واقعی میں بے روزگاری کی جو صورتحال ہے وہ ملک میں کہاں تک پہنچ گئی ہے. سعد رسول صاحب. جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ بے روزگاری کی صورتحال اس طرح کی ویڈیو, یہ جس ویڈیو کو آپ بتا رہی ہیں پولیس کی بھرتی والی, اور اس طرح کی دیگر ویڈیوز اگر آپ سندھ کی, بلوچستان کی نوجوانوں کی ویڈیوز دیکھیں تو کسی بھی شخص کا دل جو ہے وہ خون کے آنسو ہوتا ہے اس بات سے کہ ہمارے ملک میں اتنی اپرچونٹی ہے, اتنا کام ہے کرنے والا, یہاں پہ بندے نہیں ملتے اچھا کام کرنے والے. آپ جس فیلڈ میں اٹھا کے دیکھ لیں بڑے گنے چنے لوگ ہیں جو کہ محنت کرتے ہیں, اس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ ٹیلنٹ کے ہوتے ہوئے ہم اس کو پرورش نہیں کر پا رہے, ہم اس کو ڈیولپ نہیں کر پا رہے. حکمرانوں کو اس سال میں, آج کے دن کے پرسپیکٹیو میں, اپنی انٹروسپیکشن میں کچھ خوف خدا کرنا چاہیے, کچھ خوف خدا کرنا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ حکمرانوں کو خوف خدا کرنا چاہیے. عدیل وڑائی صاحب, آپ کیا کہیں گے اس ویڈیو کو دیکھ کر؟ دیکھیں جی, یہ جو نوجوان ہیں اس میں زیادہ تر جو ہیں وہ ماسٹر ڈگری ہولڈر ہیں, گریجویٹ ہیں, اور یہ پولیس کے جو لو رینک کے جو پوزیشن ہے اس کے لیے یہ کس طرح سے تگ و دو کر رہے ہیں, اور یہ 5 سال میں یہ ابھی تک جو بھرتیاں نہیں ہوئی تھی, یہ گیپ پورا کرنے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے. تو اندازہ کریں کہ یہ بچے جو ہیں یہ پچھلے کئی برسوں سے نوکریاں ڈھونڈ رہے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ دیکھیں, حکومت کا کام یہ ہے کہ آپ کے جو کارپوریٹ سیکٹر ہے, پرائیویٹ سیکٹر ہے, اس میں ایسا ماحول پیدا کرے, کاروبار کے مواقع پیدا ہوں گے تو وہاں پر لوگ ایڈجسٹ ہوں گے. سرکاری تو یہ تو 1600 نوکریاں ہیں, اور اس میں کتنی سرکاری, اب 16,000 نوکریاں بھی یہاں پر کریٹ کر دیں.
ٹھیک ہے تو حسن آپ کی جانب آئیں گے. انڈسٹری تو بند پڑی ہے, نوجوانوں کو نوکریاں کہاں ملیں گی؟ ٹھیک ہے انڈسٹری تو بند دیکھیں پڑی میں ہے. عدیل ورائش صاحب کی بات کو لے کے آگے بڑھوں گا. بالکل یہ بات درست ہے, انڈسٹری بند ہو چکی, پروڈکشن بند ہو چکی, پرائیویٹ سیکٹر میں بے شمار جو ہے وہ پریشر کی وجہ سے ان کا جو ہے وہ سسٹم ڈاؤن کر دیا گیا, ترقیاتی کام بڑے نہیں ہو رہے, غیر ملکی سرمایہ کاری 52% کمی دیکھنے کو آ رہی ہے. پھر اسی طرح جو سیلاب کے معاملات آئے, 3 ملین ٹن کپاس کی فصل تباہ ہو گئی, 26 لاکھ ٹن چاول کی فصل تباہ ہو گئی, 57 لاکھ ٹن گندے کی فصل تباہ ہو گئی, 1 کروڑ سے زائد افراد بے روزگار ہو گئے گزشتہ 7-8 ماہ کے دوران, 3 کروڑ افراد ایسے ہیں جن کی 25 سے 30% آمدنی کم ہوگی. جو صورتحال آپ پیش کر رہے ہیں ہمارے سامنے, تو اس کے بعد پھر حالات ویسے ہی ہونے جیسا کہ ہم نے اپنے ناظرین کو دکھائے بھی ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.